अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको शाद व आबाद रखें। आज 4 रजबुल मुरज्जब है। हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में 5वां गुस्ल दे के अभी निकले हैं बारगाह से। हुजूर सरकार गरीब नवाज के उर्स मुबारक हैं और काफ़ी सारे लोग उर्स का माना जो है वो नहीं जानते। उर्स उसे कहते हैं कि जब अपने महबूब से मुलाकात हो। अल्लाह का जब कोई वली इस दुनिया के अंदर आता है तो इस दुनिया में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको पैदा फरमाता है तब से लेके उसकी हर सांस अल्लाह के लिए वक्फ होती है। हर लम्हे में अल्लाह की इबादत में मशगूल होता है। कोई लम्हा कोई सात ऐसी नहीं होती कि जब अल्लाह के जिक्र से वो गाफिल हो। तो जो अल्लाह उसको ड्यूटी देता है वो इस इंतज़ार में रहता है कि वो ड्यूटी पूरी करके कब मैं मेरे रब से जाके मिलूं। तो जब इस दुनिया से रुखसत होके वो वली अल्लाह की बारगाह में हाजिर होता है, अपने नूर से मिलता है। अल्लाह के नूर से मिलता है, दम होता है जाके, उस घड़ी को उर्स कहते हैं। तो हुजूर सरकार गरीब नवाज के उर्स मुबारक हैं। गरीब नवाज की बारगाह में मदीना मुनव्वरा से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी यहाँ पर जलवा अफरोज हैं। नजफ अल अशरफ से मौलाए कायनात भी यहाँ पर हैं। करबला मोहल्ला से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मौला अब्बास भी यहाँ पर हैं। जन्नतुल बकी से शहजादी कौनैन इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम, 12 इमाम 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम की आमद है। और हुजूर सरकार गरीब नवाज दूल्हा बने हुए हैं। तमाम हिंद के वली औलिया बाराती हैं। तो हुजूर सरकार गरीब नवाज के उर्स आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। ये अभी यहाँ पर खानकाह पर ये तमाम सरकार का जो आस्थाना और ये पूरा दरबार जो सजेगा, अभी उसका यहाँ पर काम चल रहा है। ये तमाम लोग जो यहाँ पर काम कर रहे हैं, जो खिदमत कर रहे हैं, ये हुजूर सरकार गरीब नवाज ने इन लोगों को चुना है। क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे लोग हाजिर होते हैं जो सोचते हैं कि हम कुछ खिदमत कर दें। गरीब नवाज की मर्जी नहीं होती है तो एक कील भी नहीं लगा पाते। तो ये गरीब नवाज मुंतखब करते हैं। तो ये हैदराबाद से गुलाम आशिक चाहने वाले हैं। यार भाई इनके साथ में जितने लोग यहाँ पर हाजिर हैं, तकरीबन 120 लोग यहाँ पर अभी इस वक्त हाजिर हैं। तो ये तमाम आस्ताने को इंशाअल्लाह जैसे दूल्हे का सेहरा होता है, जो गरीब नवाज की शान अल्लाह ने बनाई है, वैसे शायान शान इंशाअल्लाह ख्वाजा साहब का दरबार सजाया जाएगा। अभी वो पूरा काम चल रहा है, जाल बांध दिया गया है अंदर। इंशाअल्लाह हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह के अंदर, क्योंकि सुबह भीड़ बहुत होती है, अभी सुबह इंशाअल्लाह दरबार जब खुलेगा तो बारगाह के अंदर ये तमाम जो मेहनत कर रहे हैं इंशाअल्लाह सरकार की बारगाह के अंदर सेहरा बांधेंगे। और इंशाअल्लाह ये पूरी खानकाह पर भी सजावट होगी। तमाम आशिकीन, तमाम चाहने वाले जो लोग भी हमारे से सलाम कदम बोसी यहाँ पे पेश कर रहे हैं, जो किसी वजूहात के तहत नहीं आ पाए, हुजूर सरकार गरीब नवाज उन सबकी हाजिरियों को कबूल फरमाए, सबकी मोहब्बतों को कबूल फरमाए। और खुसूस मैं मैसेज ये देना चाहता हूँ कि हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में या अहले बैत की बारगाह में जब आप हाजिर होते हैं तो सिर्फ यहाँ पर ये मकसद नहीं होता है कि आके ज़ियारत की और चले गए। नहीं, बेशक ये सबके दिल की चाहत होती है कि एक बार दीदार हो जाए, लेकिन जब अहले बैत की बारगाह में हाजिर हो, गरीब नवाज की बारगाह में हाजिर हो, तो यहाँ से गरीब नवाज की जो तालीमात हैं वो लेके अपने घरों को लौटें। जो हुजूर सरकार गरीब नवाज ने अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत बताई है वो अपने दिलों के अंदर लेके और अपने अपने घरों को लौटे और वहाँ पर वो पैगाम दें। तो यहाँ पर आए तो ख्वाजा साहब की बारगाह से ये दौलत लेके जाएं। क्योंकि हुजूर सरकार गरीब नवाज की बारगाह में आने के बाद यहाँ से इज्जत, दौलत, शोहरत ये तो मिलती है, ये तो अहले बैत का सदका मिलना ही है। इस बारगाह से कभी कोई खाली हाथ नहीं जा सकता है। क्योंकि अल्लाह जिसको अपना महबूब करार दे दे, अपना हबीब करार दे दे, उसकी बारगाह से खाली हाथ लौटाना अल्लाह के अदल के खिलाफ है। लेकिन यहाँ पर आने के बाद अगर कुछ मांगना है तो अहले बैत की मोहब्बत मांगो। ये वो बारगाह है कि जहाँ से वली बनाए जाते हैं। ज़हे किस्मत हुआ वस्ले खुदा ख्वाजा परस्ती में, बशर इंसान कामिल बन गया ख्वाजा परस्ती में। असर ये है कि कुतुबुद्दीन, फरीदुद्दीन, निज़ामुद्दीन हर एक इनमें से ख्वाजा बन गया ख्वाजा परस्ती में। यहाँ दुनिया की दौलत क्या बड़ी दौलत है मिल जाना,
اگر مانگو تو مل جائے خدا خواجہ پرستی میں، دیا اتنا کہ کوئی دے نہیں سکتا ہے سائل کو، ملا اتنا کہ دامن بھر گیا خواجہ پرستی میں، جو دریا تھا جو قطرہ تھا وہ دریا ہو گیا موج کرامت سے، جو بندہ تھا وہ مولا بن گیا خواجہ پرستی میں۔ تو یہ ولی بنانے کی فیکٹری ہے۔ بے شک اللہ رب العزت خالق و مالک ہے۔ اگر کوئی اس کے اوپر ہماری بات کے اوپر یہ بات کہے کہ صاحب حد سے بڑھا رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں، تو میں یہ بتا دوں کہ اللہ رب العزت وحدہ لا شریک ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے مدینہ منورہ میں ولی بنانے کی فیکٹری کو رکھا ہے۔ اس کی ایک برانچ نجف الاشرف میں ہے، ایک برانچ کربلا معلیٰ میں ہے، ایک برانچ سامرہ میں ہے، ایک قازمین میں ہے، ٹھیک اسی طرح سے ایک برانچ ہندوستان میں غریب نواز کا در ہے۔ تو یہاں سے ولی بن بن کے نکلتے ہیں۔ تو یہاں پر جب حاضر ہو تو یہاں سے توحید کا پیغام لے کے جاؤ، نماز قائم کرو، اللہ کی عبادت میں مشغول رہو، اور بس یہ دعا کرتے ہیں کہ حضور سرکار غریب نواز سب کو کامیابی کے ساتھ بلائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین علیہ السلام کے۔ اور جتنے بھی عاشقین یہاں پر حاضر ہیں حضور سرکار غریب نواز سب کو اپنے گھروں تک جھولیاں بھر کر کے لوٹائیں، گوہر مراد سے بھر کر کے لوٹائیں۔ جتنے لوگ ہماری اس بات کو سن رہے ہیں ابھی اس لائیو کے ذریعے سے، یہ پیغام زیادہ سے زیادہ آگے پہنچائیں، کیونکہ اہل بیت علیہ السلام کی محبت کے بغیر اس دنیا میں، اس اسلام میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا اسألکم علیہ اجرا، اے میرے رسول، اے میرے حبیب، ان سے کہہ دو کہ کوئی اجر رسالت نہیں چاہیے سوائے اس کے الا المودۃ فی القربى، سوائے اس کے کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو، مودت کرو۔ محبت تو چھوٹا الفاظ ہے، یہ آئے مودت جو ہے اس میں حکم ہے مودت کرو، محبت ختم ہو سکتی ہے۔ مودت سرنڈر ہے، اپنے آپ کو انکنڈیشنل سرنڈر کر دو اہل بیت کی بارگاہ میں، چاہے کہ کوئی بھی حالات ہو، اسے کہتے ہیں مودت۔ تو اللہ کا حکم ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، کوئی اجر نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میری آل سے، میری اہل بیت، میری عطرت سے مودت کرو۔ تو بس یہ پیغام جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، اور اہل بیت علیہ السلام کی محبت اللہ تعالیٰ دلوں میں کوٹ کوٹ کے بھر دے، نسل در نسل یہ قائم اور دائم رہے۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں مولا آپ سب کو سلامت رکھے۔ جو لوگ بھی ہمارے کو فون کرتے ہیں، اگر کسی کا فون ریسیو نہیں کر پاتے تو ہمارے کو واٹس ایپ پہ میسج کریں، انشاءاللہ اس کا جواب ضرور دیں گے۔ ایک بات اور میں کہنا چاہتا ہوں کہ کافی سارے لوگ، کیونکہ شام کو ہم روشنی کے وقت دربار میں آستانے میں چلے جاتے ہیں، تو کافی سارے لوگ اس ٹائم پہ فون کرتے ہیں۔ جب ہم آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ 150 200 مس کال، ابھی بھی اس وقت بھی مس کالز ہیں، لیکن ممکن نہیں ہے کہ ہم سب سے بات کر سکیں واپس فون کر کے۔ تو عرس مبارک میں جو سندل دن میں 3 بجے پیش ہوتا ہے، وہ 10 دن کے لیے ٹائم تبدیل ہو جاتا ہے، اور شام کو مغرب کے وقت ہم بارگاہ میں چلے جاتے ہیں، اور پھر 10 بجے تک آستانہ معمول کر کے اور پھر واپس یہاں پر خانقاہ پر آتے ہیں۔ تو اس دوران میں جو لوگ بھی ہمارے کو یہاں پہ ڈھونڈتے ہیں یا آ کے چلے جاتے ہیں یا فون کرتے ہیں، تو ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم دربار میں آستانے میں ہوتے ہیں، اور جو لوگ بھی ہمیں فون کرتے ہیں، اگر کسی کا فون ریسیو نہیں کر پاتے ہیں تو ہمارے کو واٹس ایپ پہ میسج کریں، انشاءاللہ جواب ضرور دیں گے۔ مولا آپ سب کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ کوئی غم نہ دے سوائے غم۔ مولا آپ سب کی محبتوں کو قبول فرمائیں، اور یہ ان کی عقیدت اور ان کی محبت ہے جو یہاں پر اس طرح سے یہ کام کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مولا سلامت رکھے۔ کرم فرمائیے منجتن پاک کو صدقہ عطا فرمائیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں بھی ہو جائے بیٹا پیچھے، ادھر بیٹھ۔